बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अनहोनी हो गई है। अमेरिका में जो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की हैं, यूक्रेन के प्रेसिडेंट, उनके वारंट गिरफ्तारी, ये कैसे मुमकिन हुआ? एलन मस्क की जानिब से, अमेरिका की जानिब से बड़े ही अहम तरीन और घिनौने इल्ज़ामात लगा दिए गए हैं, जिसके बाद नाज़रीन पूरे यूक्रेन के अंदर जो ब्रांड्स हैं, जहां-जहां पर अमेरिकन स्टैम्प्स और उनके फ्लैग्स थे, उनको जलाया जाने लगा है। रोमांस खत्म नाज़रीन, अब जंग शुरू हो गई है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन रूस ने विक्ट्री डे का आगाज़ करने का ऐलान कर दिया है और इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुज़ार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इसे अनहोनी नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे कि अभी चंद दिन पहले तक जो अमेरिका असलहा और गोला बारूद जो है उसके बड़े-बड़े मुआहदे कर रहा था कि वो इमदाद के तौर पर यूक्रेन को देगा और इस जंग को जीतने में मदद करेगा। लेकिन नाज़रीन, आज सूरत हाल ये है कि अमेरिका ने मुकम्मल तौर पे, जो मैंने आपको बताया था कि जो बाइडेन दौर के अंदर जो बहुत बड़े लेवल पे असलहा और गोला बारूद देने के हवाले से आखिरी दौर के अंदर उसने कॉन्ट्रैक्ट किए थे और मैंने आपको बताया था कि ये ट्रंप जो है आकर इनको सारे के सारे अहकामात को ख़त्म कर देगा और अब यही हुआ है। उसने तमाम के तमाम जो यूक्रेन को असलहे की फराहमी है उसके तमाम तर जो मंसूबे थे उनको फ्रीज़ कर दिया है। नाज़रीन, न सिर्फ फ्रीज़ किया है बल्कि यूक्रेन के ऊपर एक और क़यामत ढा दी गई है। नाज़रीन, याद रहे कि इस वक्त अमेरिका और रशिया मिलकर जो गेम इस वक्त खेल रहे हैं सऊदी अरब के अंदर, उसने पूरे यूरोप की नींदें हराम कर रखी हैं कि आखिर ट्रंप जो है वो क्या करने जा रहे हैं। नाज़रीन, कुछ तज्ज़िया निगार ये कहते हैं कि अमेरिका जो है उसने पूरे यूरोप को चाइना की झोली में डाल दिया। यहाँ तक कि मेक्सिको, कनाडा और जितने भी इनके अहम तरीन एलाइज़ हैं, इसको उन्होंने चाइना की गोद में डाल दिया कि वो अपनी सारी की सारी ट्रेड जो है वो अब चाइना के साथ करेंगे। नाज़रीन, चाइना के साथ ये ममालिक पहले भी काम कर रहे थे लेकिन इतना हैवी टैरिफ आयद होने के बाद वो तमाम के तमाम ममालिक जो है उनका झुकाव चाइना की तरफ हो गया। तो डेफिनेटली जो अमेरिका की इजारादारी खत्म, तो उसके बाद चाइना की मार्केट जो है उसे चार चांद लगेंगे और फिर जो है वो चाइना दुनिया की सुपर पावर, अब वैसे तो अमली तौर पे बन ही चुका है लेकिन अब जो है उसका ऐलान होना बाकी है। अब नाज़रीन, जो रशिया के अंदर इस वक्त माहौल क्या है, वो हम आपके साथ शेयर करते हैं कि जो मीडिया है यूक्रेन का, उनकी जानिब से दावा किया गया है कि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन इस वक्त तैयारी कर रहे हैं कि वो जो 24 फरवरी है उसको विक्ट्री डे डिक्लेयर करेंगे और विक्ट्री डे के तौर पे सेलिब्रेशन के हवाले से तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि जंग का खात्मा और 24 फरवरी को विक्ट्री डे होगा किसका? रशिया का। इससे पहले जो रशिया है उसको समी रीजन और उसके बाद नाज़रीन जो ओडिशा है और उसके बाद नाज़रीन इसका जो कीव है उसके ऊपर कब्जा जो है वो उन्होंने करना है। वो कब तक करते हैं इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता लेकिन हमले बहुत ही ताबड़तोड़ हो रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। एलन मस्क ने इल्ज़ाम लगाया, उन्होंने कहा है कि ज़ेलेंस्की जो है उसने हमारे रिपोर्टर्स, हमारे सहाफ़ियों को कत्ल किया है। यानी ज़ेलेंस्की के ऊपर एक यानी इक़दाम कत्ल नहीं बल्कि नाज़रीन अमली तौर पे उसे एक कातिल करार देकर अमेरिका की जानिब से उसके ऊपर जो है वो वारंट गिरफ्तारी जारी करने के अहकामात दिए जा सकते हैं। अमेरिका की आम शख्सियत नहीं नाज़रीन बल्कि ट्रंप के जो दायां बाजू है वो इस वक्त एलन मस्क है। एलन मस्क की जानिब से कहे जाने वाले अल्फाज का मतलब आप समझते हैं कि अमेरिका जो है वो ज़ेलेंस्की के वारंट गिरफ्तारी जारी करने जा रहा है अपने जो सहाफ़ी हैं उनके कत्ल के जुर्म में। तो नाज़रीन, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो है वो इस वक्त और उसके बाद यूरोप वो बुरी तरह से इस वक्त सटपटा गए कि आखिर अमेरिका की जानिब से किया क्या जा रहा है। नाज़रीन, एक तो बात मैं आपको ये बताता चलूँ कि ज़ेलेंस्की अब जितना भी ज़ोर लगा लें वो नाटो इत्तेहाद को इकट्ठा नहीं कर पाएंगे। अमेरिका नाटो इत्तेहादी भी है, नाटो ममालिक में भी शामिल है, लेकिन उनकी जानिब से अपने उस इत्तेहादी के हवाले से कि जो उसके बलबूते पर ये जंग लड़ रहा था और अपने तमाम के तमाम दिफाई मामलात को पूरे यूरोप ने इनके हाथ में दिया हुआ था, उनके खिलाफ
جو ہے وہ ٹیرفائڈ کرنا، ان کے جنگ میں کہنا جی کہ ہمارا اس کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے، تم لڑو مرو اپنے پیسوں سے لیکن ہمارا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ ناظرین بہت غیر معمولی ہے۔ کچھ عرصہ پہلے ہوتا یہ تھا کہ ناظرین پوری دنیا کے اندر ایک ماحول بنا ہوا تھا، اس ماحول میں کچھ ممالک جو ہیں وہ امریکہ سے متنفر تھے کہ امریکہ جو ہے وہ قابل اعتبار نہیں ہے، لیکن اب تو یوکرائن سمیت پورا جو یہ مغرب ہے، خاص طور پہ جو یورپی ممالک ہیں، اس کے بعد برطانیہ ہیں، سارے کے سارے امریکہ کو ایک ٹرسٹ ورتھی پارٹنر اب نہیں سمجھتے۔ سب کا اعتماد جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور شاید جو ڈونلڈ ٹرمپ کا دور حکومت ہے یہ ختم ہونے تک سارے معاملات جو ہیں وہ چائنا کے عملی طور پر کنٹرول میں آ جائیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت سچویشن یہ ہے کہ پورے یوکرائن کے اندر جتنے بھی امریکن اسلحہ دیا گیا تھا، جہاں جہاں پر امریکی پرچم کے ٹیگ سے ان کو جلایا جا رہا ہے، امریکی پرچم جو سامان کے اندر یوکرائنی فوجیوں کے موجود تھے ان کو جلایا جا رہا ہے، اور ساری کی ساری اس سے نفرت کا اظہار اس وقت کیا جا رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت کچھ عرصہ پہلے آپ کو بتایا کہ امریکہ نے بالکل واضح الفاظ میں کہا تھا کہ اگر یوکرائن یہ جنگ ہار گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم اسے بالکل بھی ریبلٹ کرنے کے لیے ایک پائی نہیں دیں گے، لیکن اگر وہ ون کر جاتا ہے تو پھر ہم اسے جو ہے وہ اس کا سارا نقصان بھی بنیں گے اور سارا اس کو ریہیبلیٹیٹ کریں گے۔ لیکن ناظرین اب خوفناک تباہی مچی ہے اور لاکھوں لوگ مارے جا چکے ہیں یوکرائن کے اندر اس جنگ میں، لیکن حاصل کیا ہوا ہے آخر پہ؟ امریکہ کی جانب سے ایز یوزول ٹھنگا دکھایا گیا ہے۔ اب ناظرین بڑی تعداد میں جو یورپی ممالک ہیں وہ اپنا رخ چائنا کی جانب کر رہے ہیں، اور چائنا جو ہے وہ اس وقت بڑی پرومیننٹ پوزیشن میں آ چکا ہے۔ رشیا نے اپنا کام کر دیا ہے، رشیا نے کیا ان کے ساتھ کی ہے گیم، ان کے آپس میں ڈیل کیا ہوئی ہے، یہ میں نے آپ کو پریویس ویلاگز کے اندر بتا دیا تھا کہ کیا معاملات ممکنہ طور پہ ہو سکتے ہیں۔ سب نے اپنے اپنے ریجنز جو ہیں ان کو کنٹرول کرنا ہے، اور بالکل وہی 250 سال پہلے والا، تقریباً 256 سال پہلے والا وہی ایگریمنٹ ان تینوں ممالک کے ساتھ آپس میں ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، اور ممکنہ طور پہ یہ خفیہ طور پہ ہو بھی چکا ہو۔ تو دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ تمام سیناریو جو ہے وہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جو نیو ورلڈ آرڈر اور نئی جو چیزیں ہونے جا رہی ہیں وہ امریکہ کے لیے کافی زیادہ پرابلمیٹک ہو سکتی ہے۔ لیکن ٹرمپ کیا سوچتے ہیں، ٹرمپ اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں، اس کے بارے میں جو ہے وہ جاننا بڑا اہم ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت جو یورپ ہے اس کے یوں کہہ لیجئے کہ یورپ وہ طوطا ہے جس کی جان وہ اس وقت امریکہ کے اندر ہے۔ امریکہ ہی ان کی تمام تر جو ایئر ڈیفنس ہے اس کو کنٹرول کیے ہوا ہے۔ امریکن ایئر ڈیفنس ہٹتا گیا تو سمجھ لیجئے کہ پورے کا پورا یورپ، جرمنی کو اچھی طرح سے اندازہ ہے روس کی طاقت کا، انہوں نے اس کو آزما کے دیکھا ہوا ہے۔ ناظرین روس کے بارے میں اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ چھوٹا سا ملک ہے تو یہ ملک نہیں ہے، بہت بڑی، اتنا بڑا ملک ہے کہ آپ اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتے ہیں، اور اتنے وسائل ان کے پاس موجود ہیں، اتنے منرلز ان کے پاس موجود ہیں جس کی آپ صرف امیجن ہی نہیں کر سکتے کہ اتنے بڑے لیول پہ ان کے پاس منرلز ہیں۔ لیکن امریکہ کے پاس منرلز ختم ہو رہے ہیں، امریکہ کے پاس وہ وسائل جو ہے وہ ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ اب امریکہ جو ہے وہ بالکل اپنے آپ کو سکویز کرتا جا رہا ہے، اپنے آپ کو بالکل کنٹریکٹ کرتا جا رہا ہے، لیکن رشیا اور چائنا کا اثر و رسوخ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ 24 جنوری کو وکٹری اسپیچ شاید یہ دے سکتے ہیں پیوٹن، اور اس کے بارے میں رشیا کی جانب سے کچھ جو یوکرائنی میڈیا ہے ان کی جانب سے دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔